आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 9 जनवरी की टॉप 10 न्यूज। केसीआर हुकूमत मुसलमानों को 31 मुलाजमीन भी देने तैयार नहीं, महज 23 की खैरात। ग्रुप 2 के आलमिया में 4% तहफुजात को 3% तक महदूद कर दिया गया। मुस्लिम कायदीन की झूठी तसल्लियां बेसूद साबित हुई। हुकूमत तेलंगाना या तो रियाज में कमजोर हो चुकी है या मुसलमानों को गुमराह करके उन्हें महरूम तबकात में शामिल करने का मसमम इरादा कर चुकी है। हुकूमत की जानिब से झूठ पर झूठ और गुमराहकुन बयानात से मुसलमानों को रुझाने की कोशिश की जा रही है। रियासत में अमली तौर पर हुकूमत ने 4% मुस्लिम तहफुजात में 1% की कमी करके उसे 3% कर दिया है, लेकिन हुकूमत में शामिल मुस्लिम कायदीन की जानिब से हुकूमत का दिफा करते हुए ये दावा किया जाता रहा है कि हुकूमत ने ऐसा कोई कदम नहीं उठाया है, जबकि अगर हुकूमत और पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से जारी ग्रुप 2 के आलमिया का बारीकी से मुशाहिदा किया जाए तो BCE तहफुजात को घटाकर 3 कर दिया गया और सरकारी ओहदेदारों की जानिब से उस पर गुमराहकुन दलाइल पेश करने के अलावा आलमिया में फीसद के बजाय महफूज मुलाजिमतों के आदाद शुमार को भी चीदा करके पेश करके उम्मीदवारों को भी गुमराह करने की कोशिश की जा रही है। तेलंगाना स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन की जानिब से 29 दिसंबर 2022 को जारी आलमिया नंबर 28/2022 में जुमला 783 जायदादों की निशानदही करके उन पर तकर्रुरात की तफसीलात फराहम की गयी, लेकिन इन 483 जायदादों में जहां 4% तहफुजात के एतबार से मुसलमानों को 31 महफूज मुलाजिमतें मिलनी चाहिए, उनमें कमी करके 23 जायदादों की BCE जुमरे की जायदादों के हैसियत से निशानदही की गई, जो कि 783 जुमला जायदादों का महज 3% होता है। उस्मानिया यूनिवर्सिटी की तारीखी बौली का तहफ़्फ़ुज़ करने KTR की हिदायत। वजीर बल्दी नज़्म व नस्क KTR ने स्पेशल चीफ सेक्रेटरी बल्दी नज़्म व नस्क अरविंद कुमार से ख्वाहिश की है कि उस्मानिया यूनिवर्सिटी की तारीखी बौली के तहफ़्फ़ुज़ के इक़दामात जारी करें। उन्होंने उस्मानिया यूनिवर्सिटी के तालिब इल्म नसीर नाशू के ट्वीट का जवाब देते हुए अरविंद कुमार से ख्वाहिश की कि वो वाइस चांसलर उस्मानिया यूनिवर्सिटी से मशावरत के जरिए तारीखी बौली के तहफ़्फ़ुज़ के इक़दामात करें। नसीर नाशू ने ट्विटर पर उस्मानिया यूनिवर्सिटी की कदीम और तारीखी बौली की तस्वीर के साथ KTR को लिखा कि बराह करम मेरे कॉलेज की हेरिटेज बौली की बहाली के इक़दामात करें। यूनिवर्सिटी कॉलेज ऑफ एजुकेशन के तहत ये बौली मौजूद है। उन्होंने KTR के अलावा उस्मानिया यूनिवर्सिटी और GHMC हुक्काम को ट्वीट किया। इस ट्वीट पर KTR ने मस्बत रद्द अमल का इजहार करते हुए स्पेशल चीफ सेक्रेटरी को हिदायत दी है। हैदराबाद में कई तारीखी बौलियां मौजूद है और हुकूमत ने हाल ही में सीढ़ियों की 2 बौलियों को बहाल किया है। उस्मानिया यूनिवर्सिटी की बौली 1798 में चंदा बाई ने तामीर कराई थी। वो आसिफ जाही दौरे हुकूमत की मुअज़्ज़िज़ शख्सियतों में शामिल थी। ये तारीखी बौली सीढ़ियों की बौली से मशहूर है जो ज़बोहाली का शिकार है। बताया जाता है कि बौली का एक हिस्सा मुनहदम हो चुका है। उस्मानिया यूनिवर्सिटी की ये बौली सकाफती विरसे का हिस्सा है और इसकी बहाली की सूरत में यूनिवर्सिटी में एक तारीखी विरसे की बहाली होगी। तेलंगाना हुकूमत ने बौलियों की बहाली के जरिए सियाहती मकामात में तब्दीली के इक़दामात किए हैं। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में मजीद 5 दिनों तक रहेगी शिद्दत की सर्दी। AP के लंबासंगी में अक़ल तरीन दर्जे हरारत -1 डिग्री सेल्सियस किया गया रिकॉर्ड। तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में सर्दी की लहर में अचानक इजाफा हो गया है। हफ्ते की शाम से हैदराबाद के अलावा तेलंगाना के कई अजला में दर्जे हरारत में गिरावट दर्ज हुई है, जिसके नतीजे में सर्दियों में इजाफा हुआ है। महकमा मौसमियात के मुताबिक 13 जनवरी तक शिद्दत की सर्दी बरकरार रहेगी। तेलंगाना के मुताहिदा अजला आदिलाबाद और मेदक में कई मुकामात पर दर्जे हरारत में गिरावट हो गई है। संगारेड्डी जिला के कोहीर में अक़ल तरीन दर्जे हरारत 7.8 डिग्री, नालावली इलाके में अक़ल तरीन दर्जे हरारत 8.2 डिग्री सेल्सियस बताई जा रही है। तेलंगाना के आदिलाबाद को मुल्क की सबसे महफूज तरीन जिला का एजाज, कौमी सतह पर जिला को 5वां मुकाम और रियासत में सरफेरिस। जिला आदिलाबाद अवाम के लिए सबसे महफूज
محفوظ ضلع ہے۔ وزیر اعظم کی اقتصادی مشاورتی کونسل نے ہفتے کے روز سوشل پروگریس انڈیکس اور محفوظ اضلاع کی رپورٹ جاری کی۔ رپورٹس کے مطابق ملک کے سب سے محفوظ اضلاع میں ضلع عادل آباد نے 85 نمبرات کے ساتھ ملک میں سب سے محفوظ ضلع کے طور پر 5واں اور تلنگانہ میں پہلا مقام حاصل کیا۔ اس سروے میں 69 اشاریوں پر غور کیا گیا، جن میں سب سے اہم خواتین کے خلاف جرائم، بچوں کے خلاف جرائم، سائبر کرائم، قتل، سڑک پر ہونے والی اموات، پرتشدد جرائم وغیرہ تھے۔ وزیر اعظم کے اقتصادی مشاورتی کونسل کی طرف سے جاری کردہ اس رپورٹ میں عادل آباد ضلع کو کمائی کے نمبروں میں سر فہرست مقام پر رکھا گیا۔ ہندو لڑکی سے بات کرنے پر مسلم نوجوان کو بے دردی سے پیٹا گیا، 12 افراد کے خلاف FIR ہوئی درج۔ ہندو لڑکی سے بات کرنے والے مسلم نوجوان افید کو کچھ لوگوں نے بے دردی سے پیٹ دیا۔ اس سلسلے میں پولیس نے 12 افراد کے خلاف FIR درج کر لی ہے۔ یہ واقعہ کرناٹک کے دکشینہ کڈر ضلع کا ہے۔ افید نامی ایک مسلم نوجوان سبرامنیا کرناٹک RTC بس اسٹینڈ کے پاس کھڑی ایک ہندو لڑکی سے بات کر رہا تھا۔ اچانک کچھ لوگ لڑکے کے پاس آئے اور اسے پکڑ کر گاڑی میں بٹھا کر لے گئے اور ایک سنسان جگہ لے گئے۔ اس کے بعد انہوں نے حفید کو بے دردی سے پیٹا اور چاقو کی نوک پر اسے دھمکی دی کہ وہ آئندہ کبھی لڑکی سے نہ ملے۔ حفید کی مار پیٹ کے کچھ تصاویر بھی سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، جن میں وہ زیر جامہ زمین پر پڑا نظر آ رہا ہے اور اس کے جسم پر مار پیٹ کے نشانات بھی نظر آ رہے ہیں، جس کے بعد پولیس نے تعزیات ہند کی دفعہ 323، 324، 307 اور 365 کے تحت 12 افراد کے خلاف FIR درج کی ہے اور مصروف تحقیقات ہے۔ تلنگانہ کے نظام آباد ٹریفک پولیس نے گاڑیوں کے سائلنسرز کو روڈ رولر کے ذریعے تباہ کر دیا۔ تلنگانہ کے نظام آباد شہر میں ٹریفک پولیس نے گاڑیوں کے سائلنسرز پر روڈ رولر چلاتے ہوئے اسے تباہ کر دیا۔ پولیس نے بتایا کہ خوفناک آوازیں نکالنے والی بلٹ گاڑیوں اور بائکس کے سائلنسرز کو روڈ رولر کے ذریعے تباہ کر دیا گیا ہے، جو سڑکوں پر عوام کو پریشان کر رہے تھے۔ نظام آباد ٹریفک پولیس نے شہر کے مختلف علاقوں سے اس طرح کی خوفناک آوازیں نکالنے والی گاڑیوں کے تقریباً 100 سائلنسرز کو ضبط کرتے ہوئے اسے مقام کے سامنے سڑک پر روڈ رولر چلاتے ہوئے اسے تباہ کر دیا۔ نظام آباد شہر کے قلب میں واقع دھرنا چوک پر کی گئی اس کارروائی کو دیکھنے کے لیے عوام کی بڑی تعداد جمع ہو گئی۔ پولیس نے بتایا کہ 3 لاکھ روپے مالیت کے سائلنسرز تباہ کیے گئے۔ پولیس نے ایسی خوفناک آوازیں نکالنے والے سائلنسرز لگانے والوں کے خلاف کارروائی کا انتباہ بھی دیا۔ پولیس نے کہا کہ شہر میں مزید 1000 بائکوں کے ایسے سائلنسرز ہیں اور ان کی شناخت کر کے ضبط کر لیا جائے گا۔ سابق فوجی سربراہ جنرل دیپک کپور بھارت جوڑو یاترا میں ہوئے شامل۔ سابق فوجی سربراہ جنرل دیپک کپور اور کئی موظف اعلیٰ فوجی عہدیداروں نے آج ہریانہ میں راہل گاندھی کے بھارت جوڑو یاترا میں شمولیت اختیار کی۔ یہ یاترا فی الحال ہریانہ سے گزر رہی ہے۔ انتہائی شدید سردی اور قہر میں مارچ کا آج صبح ڈوڈوا کرنال ضلع سے آغاز ہوا اور یہ کرو کشیتر ضلع میں داخل ہوئی۔ چیف منسٹر منوہر لال کے حلقے کرنال سے اس یاترا کے گزرنے کے دوران عوام کی کثیر تعداد یاترا کا حصہ بنی۔ پارٹی قائدین و دیگر بھی اس یاترا میں موجود تھے۔ اتراکھنڈ میں شدید سردی اور دھند کی وجہ سے تمام اسکولوں کو 15 تاریخ تک بند رکھنے کا دیا گیا حکم۔ اتراکھنڈ میں مسلسل سردی کی لہر اور دھند کی وجہ سے پیر کو تمام سرکاری اور غیر سرکاری اسکولوں کو 15 جنوری تک بند رکھنے کا حکم جاری کیا گیا۔ ریاستی ڈائریکٹر جنرل اسکول ایجوکیشن ونشی دھر تیواری کی جانب سے ایڈیشنل ڈائریکٹر RK اونیال نے یہ حکم جاری کیا ہے۔ اسی مناسبت سے شدید سردی دھند کی وجہ سے ریاست میں تمام سرکاری غیر سرکاری امدادی یافتہ سرکاری اسکولوں کو 15 جنوری تک بند رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ نتیجتاً تمام اسکولوں میں 15 جنوری 2023 تک تعطیل ہوگی۔ تمام ادارے مذکورہ حکم کی سختی سے تعمیل کو یقینی بنائیں گے۔ اس حکم کی ایک کاپی ریاست کے تمام ضلع مجسٹریٹ کو روانہ کر دی گئی ہے۔ آندھرا پردیش کی سیاست میں اہم تبدیلی، چندرا بابو نائیڈو سے پون کلیان کی ملاقات۔ آندھرا پردیش کی سیاست میں ایک اہم تبدیلی کے تحت جنا سینا کے سربراہ پون کلیان نے آج حیدرآباد میں صدر تیلگو دیشم این چندرا بابو نائیڈو سے ملاقات کی۔ چندرا بابو نائیڈو کی قیامگاہ پر دونوں قائدین کی ملاقات تقریباً 2.5 گھنٹے تک جاری رہی، جس میں آندھرا پردیش کی تازہ ترین سیاسی صورتحال کا جائزہ لیا گیا۔ دونوں قائدین نے جگن موہن ریڈی حکومت کی عوام دشمن پالیسیوں کے خلاف
खिलाफ मुतहिद जिद्दोजहद का फैसला किया। मुलाकात के बाद मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए दोनों कायदीन ने अपोजिशन जमातों की सरगर्मियों को कुचलने के लिए हुकूमत की जानिब से आयद करदा पाबंदियों पर बरहमी का इजहार किया और अवामी जलसों और रैलियों पर तहदीदात से मुतालिक जियो नंबर 1 से दस्तबरदारी की मांग की। इस साल हिंदुस्तान को तारीख में सबसे ज्यादा हज कोटा मुख्तस दोनों मुमालिक के दरमियान मुआहिदा। एक अहम इक़दाम में सऊदी अरब ने साल 2023 के लिए हिंदुस्तान के लिए अब तक के सबसे ज्यादा हज कोटे में इजाफा किया है। इस साल कुल 1,75,025 हिंदुस्तानी आज़मीन हज अदा कर सकेंगे। सऊदी अरब के नायब वजीर हज व उम्रा डॉक्टर आदिल फतेह बिन सलीम और हिंदुस्तानी कौंसल जनरल मोहम्मद शाहिद आलम ने जिद्दा में हज कोटे के मुआहिदे पर दस्तखत किए हैं। हिंदुस्तानी कौंसलेट ने पीर को ट्वीट किया कि साल 2023 के लिए हिंदुस्तानी हज कोटा 1,75,025 मुकर्रर किया गया है। ये थी 9 जनवरी की टॉप 10 न्यूज। TVN 99 न्यूज चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।